हमारे चैनल से जुड़ने के लिए यूट्यूब पर लिम्रा एजेंसी सब्सक्राइब करें। माशाल्लाह सुभान अल्लाह, आबाद मेरे दिल का गुलिस्तान रहेगा, खुशबू से मुअत्तर मेरा ईमान रहेगा, मिट जाएगा अमरीका ये दावा है हमारा, कुरान था कुरान है कुरान रहेगा। अरे अब तो बोलो यार सुभान अल्लाह, माशाल्लाह, आबाद मेरे दिल का गुलिस्तान रहेगा, खुशबू से मुअत्तर मेरा ईमान रहेगा, मिट जाएगा अमरीका ये दावा है हमारा, कुरान था कुरान है कुरान रहेगा, कुरान था कुरान है कुरान रहेगा। ताजीमे नबी छोड़ के इबलीस की तरह, देवबंद का हर मौलवी शैतान रहेगा, देवबंद का हर मौलवी शैतान रहेगा। रात मोहतरम जिस अजीम शान महफिल में आफ़ज़ात शिरकत की सआदतें हासिल कर रहे हैं, बैठ करके अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़िक्र जमील से अपनी नेकियों की ज़मीर को बावज़न कर रहे हैं, अपनी समातों को बागो बहार बना रहे हैं। कसम खुदा की आप जानते हैं कि आज आपके किस्मतों का सितारा जो है वो और जो सुरैया सभी बुलंद बाला है, इसलिए कि आप अभी थोड़ी देर के बाद आपसे खिताब करने वाले के लिए शहजादे गौसे आजम आले इमाम अली मकाम हुजूर अल्लामा सैयद शबात हुसैन साहब क़िबला दामत बरकातुहुल कुद्सिया तशरीफ लाने वाले हैं। बस आप हजरात अपने आप को इस तरह से बेदार करके बैठे कि जब हुजूर तशरीफ लाएं तो ये मालूम होना चाहिए कि आप खुद उनके खिताब के लिए बेचैन बेकरार बैठे हुए हैं। मैं एक मतलब आप हजरात के गोशे गुजार कर रहा हूँ कि हमारे मुहतम मुकर्रम हजरत अल्लामा मौलाना तशरीफ फरमा है, मैं और बड़ी मेहनतें कर रहे हैं माशाल्लाह, हमारे हाफिज कारी मोहम्मद रिजवान साहब क़िबला मौलाना गुलाम हुसैन साहब क़िबला, ये वो अशख़ास हैं जिन्होंने आपकी मोहब्बतों को अपने आप पे समझ लीजिए अपने ऊपर ले लिया है, और आपकी तरफ से ये मेहनत करके उलमा अहले सुन्नत की बारगाह में अरीजा पेश करके उन्हें ला करके आपके दयारी मोहब्बत तक पहुँचा दिया है। आप हजरात इनको मुबारकबाद पेश करें और इनके सेहत और इनके आफियत के लिए आप हजरात दुआ करें, इसलिए कि ठीक रास्ता दिखाने के लिए ये उलमा इकराम आपकी रहबरी कर रहे हैं माशाल्लाह। जरा पूरा मजमा एक जबान होकर के कह दे सुभान अल्लाह, पूरी बुलंदी के साथ बोले सुभान अल्लाह और जिंदगी के साथ बोले सुभान अल्लाह। एक मतला दो शेर आप हजरात के हवाले करता हूँ, समाप्त कर ले। कहता कि नहा के इसलिए मरकद में जाया जाता है, नहा के इसलिए मरकद में जाया जाता है। मुझे ये मालूम है कि आप थोड़ा सकते में आ जाएंगे, लेकिन जब मैं दूसरा मिसरा पेश करूंगा आप बगैर बोले खामोश बैठ ही नहीं सकते। माशाल्लाह भाई बहुत पीछे जाकर बैठ गए, चलिए ठीक है, काउंटिंग भी बहुत जरूरी चीज है, आप वो कर लीजिए, उससे फारिग होने के बाद माशाल्लाह आप समाप्त कर ले कि नहा के इसलिए मरकद में जाया जाता है, नहा के इसलिए मरकद में जाया जाता है कि वहां रसूल का चेहरा दिखाया जाता है। जो लोग बोलना जानते वो लोग बोले सुभान अल्लाह और बचल के बोले सुभान अल्लाह, अपने हाथों को बुलंद करके कह दे या रसूल अल्लाह माशाल्लाह फरमा ले, नहा के इसलिए मरकद में जाया जाता है कि वहां रसूल का चेहरा दिखाया जाता है। गुनहगारों को नहला के आबे जमजम से मदीना जाने के लायक बनाया जाता है, गुनहगारों को नहला के आबे जमजम से मदीना जाने के लायक बनाया जाता है, मदीना जाने के लायक बनाया जाता है। इन लोगों ने रास्ता खोल दिया है कि अनाउंसर को भी इनाम देना जायज है, आप भी दे सकते हैं। जरा मुस्कुरा के बोले सुभान अल्लाह, आप तशरीफ रखें और एक शेर और समाप्त कर ले, उसके बाद मैं अपनी जगह लेता हूँ। आने वाले शोराए किराम को खुतबाए इज़ाम का इस्तकबाल करना ये मेरा काम है, बस आपके लबों पर मुस्कान थोड़ी सी खेल जाया करे, यही सबसे बड़ी कामयाबी की जमानत है। मैं शेर पेश करता हूँ कि गुनहगारों को नहला के आबे जमजम से मदीना जाने के लायक बनाया जाता है। अब एक शेर उस बारगाह अब करी में
جسے سلطان الشہداء کہا جاتا ہے، جو تاجدار کربلا ہے، جو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دل کا ٹکڑا ہے۔ آپ سمجھ گئے ہوں گے، بس آپ سماعت کر لیں، اور اس شعر کو جہاں کہیں میں پیش کرتا ہوں پورا مجمع امام عالی مقام کے نام پر کھڑے ہو کر کے استقبال کرتا ہے۔ میں اس بار پہلی بار بیلا گھاٹ کی سرزمین پر قسمت آزمائی کرنے کی کوشش کر رہا ہوں اور شعر پیش کرتا ہوں، دیکھتا ہوں کتنے دیوانے امام عالی مقام امام حسین یہاں بیٹھے ہوئے ہیں، جو امام عالی مقام کی محبت میں تڑپ کر کے بولنا جانتے ہیں۔ آپ شعر سماعت فرمائیں کہ گنہگاروں کو نہلا کے آب زمزم سے مدینہ جانے کے لائق بنایا جاتا ہے، حسین خود ہی چلے آتے ہیں خدا کی قسم، حسین خود ہی چلے آتے ہیں خدا کی قسم، جہاں حسین کا جلسہ سجایا جاتا ہے، جہاں حسین کا جلسہ سجایا جاتا ہے، جہاں حسین کا جلسہ سجایا جاتا ہے۔ ماشاءاللہ حضرات، آپ حضرات کی سماعتیں یقیناً بہت بیدار ہیں، اور ایسی ماحول میں اب آئیے پھر لکھنؤ کی سرزمین سے رابطہ پیدا کرتے ہوئے محترم شاہکار ترنم محترم قاری ذاکر حسین صاحب قبلہ لکھنوی کو میں آواز دینا چاہتا ہوں، اور یہ سوچ کر کے میں ان تک پہنچوں کہ آج انہی پتھروں پہ چل کے اگر آ سکے تو آئیں، میرے گھر کے راستے میں کوئی کہکشا نہیں۔ خالق ارض و سما کرتا ہے چرچا تیرا، محبت سے کہتے سبحان اللہ۔ خالق ارض و سما کرتا ہے چرچا تیرا، خالق ارض و سما کرتا ہے چرچا تیرا، سدرہ پہ روحل امی پڑھتے ہیں خطبہ تیرا، امی پڑھتے ہیں خطبہ تیرا، ہے رحمتِ ان قاسم کا سہرا تیرا، ہے رحمتِ ان قاسم کا سہرا تیرا، کہ واہ کیا جود کیا جود کرم ہے شہ بتہا تیرا، واہ کیا جود کرم ہے شہ بتہا تیرا، اور نہیں سنتا ہے نہیں مانگنے والا تیرا، نہیں سنتا ہے نہیں مانگنے والا تیرا، واہ کیا جود کرم ہے شہ بتہا تیرا، نہیں سنتا ہے نہیں مانگنے والا تیرا۔ سبحان اللہ۔ اور حضرات میں بھی شعر پہنچا رہا ہوں آپ تک، لہذا فرمائے ایک بار اپنی ہاتھوں کو اٹھا کر کے یا رسول اللہ یا رسول یا حبیب اللہ، میں شعر پیش کر رہا ہوں، لہذا فرمائے۔ واہ کیا جود کرم ہے شہ بتہا تیرا، اور دیکھ لیتے تھے سبھی سید عالم کا جمال، دیکھ لیتے تھے سبھی سید عالم کا جمال، بھول جاتے تھے ہمیشہ کو امیہ کا جلال، بھول جاتے تھے
हमेशा को ओ मैया का जलाल कह के रोते हैं, कह के रोते हैं, कह के रोते हैं, मेरे आका से यही रो के बिलाल कह के रोते हैं, मेरे आका से यही रो के बिलाल कि तेरे टुकड़ों पे तेरे टुकड़ों पे पल गैर की ठोकर पे न डाल, तेरे टुकड़ों पे पल गैर की ठोकर पे न डाल, और झड़किया खाए कहाँ छोड़ के सदका, नारे नारे रिसालत जश्ने ईद मिलादुन नबी जश्ने आमदे रसूल मसलके आला हजरत फैजाने हुजूर मखदूमे सन्ना नारे तकबीर सुभान अल्लाह। झड़के आँखें कहाँ छोड़ के सदका तेरा, वाह क्या जुदो करम है शह बतहा तेरा। गुरुदेव पढ़े अल्लाहुम्म सल्ली अला सय्यिदना व शफीअना हबीबना करीमना मौलाना मुहम्मद बारी वसल्लम सल्लल्लाहु अलैहि व सल्लम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। नात के दो तीन शेर आपके समाअत के हवाले कराऊं, मुलाहजा फरमाएं। एक बार आप हजरात पूरा मजमा मोहब्बत से कह दिए सुभान अल्लाह या रसूल अल्लाह। मैं शेर पेश कराऊं, मुलाहजा झूम कर अब रहमत बरसने लगी, झूम कर अब रहमत बरसने लगी, नूर महफिल में नूरे खुदा गए, झूम कर अब रहमत बरसने लगी, झूम कर अब रहमत बरसने लगी, नूर महफिल में नूरे खुदा गए, कि झूम कर अब रहमत बरसने लगे, झूम कर अब रहमत बरसने लगी, नूर महफिल में मोरे खुदा गए, गौस बगदाद से ख्वाजा अजमेर से, गौस बगदाद से ख्वाजा अजमेर से, और बरेली से अहमद रजा बस बगदाद से ख्वाजा अजमेर से, बस बगदाद से ख्वाजा अजमेर से, मोहब्बत लगे सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। जब कि कर्बल में अकबर का जाना हुआ, जब कि कर्बल में अकबर का जाना हुआ, और यजीदों पे एक खौफ सा छा गया, जब कि कर्बल में अकबर का जाना हुआ, जब कि कर्बल में अकबर का जाना हुआ, कि जब की करबल में अकबर का जाना हुआ, जब की करबल में अकबर का जाना हुआ, और खौफ़ छा गया, क्या क्योंकि अकबर थे बिल्कुल नबी की तरह, क्योंकि अकबर थे बिल्कुल नबी की तरह, सब समझे हबीबे खुदा गए, क्योंकि अकबर। नारे तकबीर नारे रिसालत
سنت نسلک اعلی حضرت نعرہ تکبیر نعرہ رسالہ سبحان کیونکہ اکبر تھے بالکل نبی کی طرح کیونکہ اکبر تھے بالکل نبی کی طرح سب یہ سمجھے حبیب خدا گئے اور حضرات بہت ہی پیارا شعر آپ کی سماعتی کے حوالے کر رہا ہوں لہذا فرمائے یہ شعر سننے کے بعد حضرات خاموش نہیں رہیں گے جو تاج الشریعہ کے دیوانے ہیں ایک بار مچل گئے ہیں سبحان اللہ یا رسول اللہ میں شعر پیش کر رہا ہوں ملاحظہ فرمائے بہت اچھا شعر ہے میرا یقین ہے کہ آپ حضرات اس شعر کو سننے کے بعد خاموش نہیں رہیں گے میں شعر پیش کر رہا ہوں ملاحظہ فرمائے مسلک اعلی حضرت سلامت رہے مسلک اعلی حضرت کے دیوانے ہو خاموش نہیں رہیں گے مسلک اعلی حضرت سلامت رہے میرا تاج و شریعہ سلامت رہے مسلک اعلی حضرت سلامت رہے مسلک اعلی حضرت سلامت رہے میرا تاج و شریعہ سلامت رہے مسلک اعلی حضرت سلامت رہے مسلک اعلی حضرت سلامت رہے میرا تاج شریعہ سلامت رہے نعرہ لگتا ہے تاج شریعہ کا جب نعرہ لگتا ہے تاج شریعہ کا جب نعرہ لگتا ہے تاج شریعہ کا جب ایسا لگتا ہے احمد رضا گئے نعرہ لگتا ہے نعرہ تکبیر دونوں ہاتھوں کو اٹھا کر جواب دے نعرہ رسالت مسلک اعلی حضرت فیضان مخدوم سمنا فیضان مخدوم سمنا سید خلیق اشرام سید قدیر اشرام نعرہ رسالت بہت اچھا بات ماشاءاللہ سبحان اللہ مسلک اعلی حضرت سلامت رہے میرا تاج و شریعہ سلامت رہے نعرہ لگتا ہے تاج و شریعہ کا جب ایسا لگتا ہے احمد رضا گئے نعرہ لگتا ہے تاج و شریعہ کا جب ایسا لگتا ہے احمد رضا گئے غوث بغداد سے خواجہ اجمیر سے اور بریلی سے احمد رضا گئے آپ حضرات ایک بار اور درود پاک پڑھیں اللهم صل علی سیدنا و شفیعنا نبینا کریمنا مولانا محمد المبارک صلی صلوا علیه صلوات و سلام علی یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم منقبت کے چند اشعار آپ کے سماعت کے حوالے کر رہا ہوں ملاحظہ فرمائیں سبحان اللہ مرتبہ رب نے کیا اعلی میرے مخدوم کا دعاؤں کا تعلیم ہے مرتبہ رب نے کیا اعلی میرے مخدوم کا مرتبہ رب نے کیا اعلی میرے مخدوم کا مرتبہ رب نے کیا اعلی میرے مخدوم کا کی ہو رہا چرچا میرے مخدوم کا ہو رہا ہے
عرش پر چرچا میرے مخدوم کا ہو رہا ہے عرش پر چرچا میرے مخدوم کا پیچھے والے بہت خاموش لگ رہے ہیں پیچھے والوں سے گزارش ہے کہ وہ حضرات بیدار رہیں اور سبحان اللہ اور ماشاء اللہ کی صدایں بلند کرتے رہیں لہٰذا پورا مسجد ہم نے ہاتھوں کو اٹھا کر کے یا رسول اللہ یا حبیب اللہ میں شیر پیش کر رہا ہوں ملاحظہ فرمائیں کہ مرتبہ رب نے کیا اعلی میرے مخدوم کا ہو رہا ہے عرش پر چرچا میرے مخدوم کا اور اس رات بہت ہی پیارا شیر آپ کے سماعتوں کے حوالے کر رہا ہوں ملاحظہ فرمائیں کہ غوث اعظم غوث اعظم غوث اعظم کی چاہتے ہے جہاں میں اس لیے غوث اعظم کی چاہتے ہے جہاں میں اس لیے غوث اعظم کی چاہتے ہے جہاں میں اس لیے چل رہا ہے چل رہا ہے چل رہا ہے آج بھی سکہ میرے مخدوم کا چل رہا ہے آج بھی سکہ میرے مخدوم کا مرتبہ رب نے کیا اعلی میرے مخدوم کا اور ذرا دے بشیر ملاحظہ فرمائے ہو گیا سنہ منور با خدا اس کے طفیل ہو گیا سنہ منور با خدا اس کے طفیل کی نور سے